मौसम ने करवट बदल ली। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में मौसम सरमा की पहली बारिश। कला, अब्दुल्ला, चमन और पशीन में बरसात। तोबा, चकजई और पाक अफगान सरहदी बलाई इलाकों में भी बारिश बरस पड़े और सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। सियाहती मकामात अल्लाह वाली झील, रामा मेडोज और देवसाई में बर्फबारी से बंद होने वाली राबिता सड़कें बहाल न हो सकीं। बलाई इलाकों में खून जमा देने वाली सर्दी के डेरे। स्कर्दू का दर्जा हरारत -7, अस्तोर, गिलगित और गुप्त का -4 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में मतला बरादूर रहने का इम्कान। इस्लामाबाद पर लश्कर कुशी करने वाले शरपसंद टोले के खिलाफ कानूनी चाराजोई का फैसला। बुलाबाइयों से निपटने के लिए इस्लामाबाद और मुल्क भर में एंटी राइट्स फोर्स कायम होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसले। एंटी राइट्स फोर्स को बैन अल-अक़वामी तर्ज पर पेशा वराना तरबियत और ज़रूरी साजो सामान से लेस किया जाएगा। वज़ीर आज़म का अवाम में बेयकीनी और इंतशार फैलाने वालों को भी कानून के कटहरे में लाने का हुक्म। कहा, ये कैसे इनकलाबी हैं जो मुल्क की तबाही और इंतशार फैला रहे हैं। इनकी मज़मूम कोशिशों से अरबों रुपए का नुकसान हो चुका। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज विफाकी काबीना में ज़ेर बहस। बेशतर वज़रा ने गवर्नर राज लगाने की हिमायत कर दी। हुकूमत का सियासी इत्तेहादियों और दिगर स्टेक होल्डर से मुशावरत का फैसला। पीपल्स पार्टी, कौमी वतन पार्टी और ANP को इत्तेमाद में लेकर हतमी फैसला किया जाएगा। वज़ीर आज़म के मशीर राना सनाउल्लाह का कहना है, गवर्नर राज का आइन में रास्ता है, मगर अभी ऐसी सूरत हाल नहीं कि गवर्नर राज लगाया जाए। दूसरी जानिब बलूचिस्तान असम्बली में PTI पर पाबंदी लगाने की करारदाद मंजूर। ऑपोजिशन अरकान की करारदाद की मुखालफत, इजलास से वॉकआउट। PTI में 2 बड़ों के इस्तीफे आ गए। सलमान अकरम राजा और हामिद रजा पार्टी ओहदों से मुस्ताफी। ज़राए के मुताबिक सलमान अकरम राजा ने सेक्रेटरी जनरल PTI के ओहदे से इस्तीफा दे दिया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का सलमान अकरम राजा का इस्तीफा मंजूर करने से इनकार, काम जारी रखने का कह दिया। हामिद रजा भी PTI की सियासी और कोर कमेटी से मुस्ताफी हो गए। 92 न्यूज़ के प्रोग्राम ब्रेकिंग व्यूज़ में कहा, वो PTI के इत्तेहादी हैं, उनकी अंदरूनी सियासत से हमेशा खुद को दूर रखा। रऊफ हसन ने दोनों रहनुमाओं के इस्तीफे मंजूर न करने का बता दिया। PTI पर पाबंदी लगने जा रही है, इसके सिवा कोई रास्ता नहीं। सेनेटर फैसल वाफ्ता का दावा, बुशरा बीबी बानी PTI की सियासी तबाही का सबब करार। कहा, बुशरा बीबी अली अमीन गंडापुर को भी बतौर वजीर आला ले डूबेंगी। अली अमीन और हवारियों ने मंसूबा बनाया कि बुशरा बीबी को गिरफ्तार करवा देते हैं। बानी PTI को तबाही की तरफ ले जाने वाले बुशरा बीबी और फैज हमीद थे। बानी PTI की जान का सौदा होने नहीं दे सकता। रावलपिंडी नैब का बुशरा बीबी को गिरफ्तार करने का फैसला। ज़राए के मुताबिक बुशरा बीबी को एहतसाब अदालत से 190 मिलियन पाउंड केस में वारंट जारी होने की बिना पर गिरफ्तार किया जाएगा। नैब खैबर पख्तूनख्वा को भी टीम से मुकम्मल ताउन की हिदायत जारी। नैब खैबर पख्तूनख्वा पुलिस की भी मदद लेगी। नैब की टीम ने 3 रोज कबल भी KP में बुशरा बीबी की गिरफ्तारी की कोशिश की। स्पीकर बाबर सलीम की ज़ेर सदारत खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इजलास, चंद अरकान शरीक हुए। इजलास आज रात 7 बजे दोबारा होगा। उधर वज़ीर आला हाउस में PTI कोर कमेटी का इजलास। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर, उमर अयूब समेत पार्टी क़यादत की शिरकत। इजलास में इस्लामाबाद धरने के बाद की सूरत हाल और आइंदा के लाया हमल पर गौर किया गया। सूबे में गवर्नर राज लगाने की खबर भी ज़ेर बहस आई। हुकूमतों का काम कारोबार करना नहीं, इसे हर सूरत खत्म करके निजी शोबे के हवाले करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का 2 टोक ऐलान। एक बार फिर मिसाके मैशत की तजवीज़ दे दी। नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप से खिताब में कहा कि कौम के अरबों रुपए की बचत होगी। इन पॉलिसीज़ के लिए वो और आर्मी चीफ एक पेज पर हैं। मांगे तांगे की जिंदगी से काम नहीं चलेगा। पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने से बचाया, अब मैशत को अपने पांव पर खड़ा करेंगे। इस्लामाबाद में जो सब हुआ अगर ना होता तो मुआशी प्लान पेश कर चुका होता। अपनी कुव्वत इन पर लगाएं या मैशत पर। पाकिस्तान के खिलाफ बैरूनी साजिशों का मिलकर तोड़ करना होगा। और बलूचिस्तान में मौसम सरमा की पहली बारिश। चमन और गिरदोनवाह में बरसात।
توبہ، اچکزئی اور پاک افغان سرحدی بلائی علاقوں میں بھی بارش۔ خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں بھی آج سے بارش اور برفباری کا امکان۔ سیاحتی مقامات اللہ والی جھیل، راما میڈوز اور دیوسائی میں برفباری سے بند ہونے والی رابطہ سڑکیں بحال نہ ہو سکیں۔ خیبر پختونخوا میں گورنر راج وفاقی کابینہ میں زیر بحث۔ بیشتر وزراء نے گورنر راج لگانے کی حمایت کر دی۔ حکومت کا سیاسی اتحادیوں اور دیگر سٹیک ہولڈرز سے مشاورت کا فیصلہ۔ پیپلز پارٹی، قومی وطن پارٹی اور ANP کو اعتماد میں لے کر حتمی فیصلہ کیا جائے گا۔ وزارت قانون اور اٹارنی جنرل نے کابینہ کو اپنی رائے دے دی۔ حکومتی ذرائع کے مطابق خیبر پختونخوا نے 2 بار وفاق پر چڑھائی کر کے گورنر راج کا جواز پیدا کر دیا۔ احتجاج میں سرکاری ملازمین اور مشینری بھی استعمال کی گئی۔ وزیراعظم کی مشیر رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے گورنر راج کا آئین میں راستہ ہے، مگر ابھی ایسی صورتحال نہیں کہ گورنر راج لگایا جائے۔ کابینہ میں PTI پر پابندی کی بھی بات ہوئی، مگر کوئی اتفاق نہیں ہوا۔ پاکستان کو انارکی کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ شفاف الیکشن ہونے تک حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ مولانا فضل الرحمان کا سکھر میں خطاب، بولے ہماری قومی اسمبلی کی جیتی نشستیں کم کی گئیں، اگر ہم نکلیں گے تو پیچھے نہیں ہٹیں گے، پوری قوت سے اپنے حقوق کی جنگ لڑیں گے۔ $50 کروڑ مل گئے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے اعلامیے کے مطابق رقم موسمیاتی تبدیلی اور ڈیزاسٹر سے نمٹنے کی صلاحیت بڑھانے کے پروگرام کے لیے دی گئی۔ قرض آئندہ جمعرات کو جاری زر مبادلہ ذخائر میں شامل ہوگا۔ ملکی زر مبادلہ کے مجموعی ذخائر $16 ارب سے زائد ہیں۔ آذربائیجان کا پاکستان میں سرمایہ کاری اور اداروں کی نجکاری میں گہری دلچسپی کا اظہار۔ آئندہ ماہ اہم پیش رفت متوقع۔ وفاقی وزیر عبدالعلیم خان نے حکام کو جوائنٹ کمیشن کے اجلاس کے لیے ہوم ورک مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ ہر محکمے کا ایک فوکل پرسن تعینات کرنے کا فیصلہ۔ کہا نجکاری، سرمایہ کاری اور مواصلات کے تینوں شعبوں میں بیرونی سرمایہ کاری پر سنجیدگی سے آگے بڑھا جائے۔ اجلاس میں پاکستانی سفیر نے بتایا کہ آذربائیجان کے سرکاری ادارے پاکستان میں G2G طرز پر سرمایہ کاری میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ مواصلات کے شعبے میں بھی M6 اور M9 میں بھی سرمایہ کاری زیر غور ہے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں نئی تاریخ رقم 100 انڈیکس 1 لاکھ پوائنٹس کی تاریخی سطح عبور کر گیا۔ کاروبار کے اختتام پر انڈیکس 1,82,000 پوائنٹس پر بند ہوا۔ صرف 17 ماہ میں انڈیکس نے 40,000 سے بڑھ کر 1 لاکھ پوائنٹس کا سنگ میل عبور کیا۔ سٹاک ایکسچینج میں تاریخ رقم ہونے پر وزیر اعظم شہباز شریف کی قوم کو مبارکباد۔ صحافی مطیع اللہ جان 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے۔ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد نے 30 روزہ ریمانڈ کی استدعا مسترد کر دی۔ مطیع اللہ جان کو گزشتہ رات اسلام آباد پولیس نے E9 چیک پوسٹ سے گرفتار کیا تھا۔ ایسوسی ایشن آف الیکٹرانک میڈیا ایڈیٹرز اینڈ نیوز ڈائریکٹرز کی مطیع اللہ جان کی گرفتاری کی مذمت۔ PFUJ اور CPNE نے واقعے کی شفاف تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔